अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल व करम और आप सब की दुआओं से खैर खफीर से हूँ। आज मेरे ज़हन में एक सब्जेक्ट आया जिसके ऊपर बात करने को दिल चाहा। मैंने कहा चलें आज आपको उस सब्जेक्ट के बारे में कुछ बताते हैं, कुछ आपसे डिस्कस करते हैं, कुछ आपसे शेयर करते हैं और आपकी राय भी उस पे बारे में लेते हैं। हो सकता है हम मिल-जुल के इस पे बातचीत करेंगे तो हमारे मिसपरसेप्शन या जो हमारा मिसप्लेस्ड कॉन्सेप्ट है इस सब्जेक्ट के बारे में वो शायद बेहतर हो जाए या दुरुस्त हो जाए। तो इससे पहले कि हम उसके बारे में बात करें काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ मुंसलिक हो जाएँ, जुड़ जाएँ इस तरह के इंटेलेक्चुअल प्लेन्स के ऊपर बातचीत करने के लिए और एक दूसरे से सीखने के लिए। तो जो सब्जेक्ट मेरे ज़हन में आया वो था ब्रेन ड्रेन। अच्छा ये बड़ा कॉमन सा सब्जेक्ट आजकल बन गया है। जब भी कोई बात करता है मुल्क के इक़्तिसादी हालात के नगुफ्ता पे सूरत-ए-हाल की बातचीत करते हुए, उस पे अफ़सोस का इज़हार करते हुए, उस पे मायूसी का इज़हार करते हुए ये कहते हैं जी पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन हो रहा है। अभी ब्रेन ड्रेन क्या है? इन लेमन लैंग्वेज जो मैं समझता हूँ ब्रेन ड्रेन में ये है कि आपके सबसे ज़्यादा ये वो जो काबिल लोग हैं, जो स्पेशलिस्ट लोग हैं, जो स्किल्ड लोग हैं इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, प्रोफ़ेसर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, ये सारे पाकिस्तान छोड़ के या मुल्क छोड़ के दूसरे ममालिक में आबाद हो रहे हैं, जा रहे हैं या माइग्रेट कर रहे हैं, जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। चूँकि लामवाला जब आपकी क्रीम पाकिस्तान से निकल जाएगी, आपके इस तरह के ब्रेन, इस तरह के माइंड्स जिनकी वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान के दीगर जो शोबाजात हैं, उनमें बेहतरी आ सकती है और हम मुल्क को खुशहाली और अमन और दीगर तरक्की के जो मामलात हैं उनमें अच्छी राह पे डाल सकते हैं, तो वो मसदूद हो जाएँगे, वो काम हो जाएँगे। तो इसके बैकग्राउंड में इन द बैकड्रॉप ऑफ दिस एस्पेक्ट मैंने बहुत सारे ममालिक का विज़िट किया, वहाँ का जायज़ा लिया। देखा कि पाकिस्तान से कितने लोग पाकिस्तान छोड़ के यहाँ पे आबाद हुए हैं। जिसमें मैंने इंग्लैंड में देखा जाके, मैंने ऑस्ट्रेलिया में देखा, कोई 9 कंट्रीज़ मैंने लास्ट मंथ यूरोप की देखी, फिर मैंने सऊदी अरब में देखा, फिर मैंने गल्फ़ कंट्रीज़ में यूएई में गया। तो मुझे जो महसूस हुआ कि हमने ये जो मिसपरसेप्शन है इसको बड़ा प्रमोट करते हैं। हम ये ज़्यादातर काम ये जो यूट्यूबर्स हैं, ये टीवी चैनल्स हैं, ये अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए करते हैं, जिससे अवामुन्नास में मायूसी फैलती है और वो अपने अदारों पे, अपने मुल्क के बारे में उनकी जो सोच है, वो नेगेटिव होना शुरू हो जाती है और हम मायूसी की दलदल में दंसना शुरू हो जाते हैं। और इस तरीके से अपने जो मुल्क के अंदर अच्छे काम हो रहे हैं, उनको भी हम सही अंदाज में ना देख सकते हैं, ना परख सकते हैं, ना उनको एप्रिशिएट कर सकते हैं। हमें हर चीज़ गिरती हुई, टूटती हुई, बिखरती हुई महसूस होती है। तो सोचा मैं आपको हल्का-सा इसका एक जायज़ा दूँ या उसकी झलक दिखाऊँ। देखें पाकिस्तान की आबादी 25 करोड़ है, यही कह लें और दुनिया का 5वाँ मेरा ख़्याल है बड़ा आबादी के एतबार से मुल्क है। इसके ऊपर फिर इंडोनेशिया है, उसके ऊपर अमेरिका है, उसके ऊपर चाइना है, देन इंडिया है। आप अंदाज़ा लगा लें कि 2 चीज़ें हैं, एक तो ये है कि अगर पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी में से 1 लाख, 10 लाख, 5 लाख, इवन करोड़ आदमी भी माइग्रेट करके दूसरे ममालिक में चला जाएगा, किसी जॉब के सिलसिले में अपॉर्च्युनिटी उसको मिल जाती है, तो इसमें कोई मज़ाहिका नहीं है, कोई मसला नहीं है, कुछ नहीं होगा पाकिस्तान को। लेकिन इतने लोग तो नहीं हैं बाहर। और दूसरी बात ये है कि जब हम पाकिस्तान के ब्रेन ड्रेन के बारे में बात कर रहे होते हैं, तो हम दूसरे ममालिक के जो माइग्रेशन रेट है, लोगों का दूसरे ममालिक में जाने का, वो भूल जाते हैं। तो मैंने कंपैरेटिव स्टडी की, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि यार पाकिस्तान के लोग इतने बाहर माइग्रेट नहीं किए गुज़िश्ता 1 साल में जितने हिंदुस्तान से किए हैं, बांग्लादेश से किए हैं, इंडोनेशिया से या दीगर ममालिक से किए हैं। और अमेरिका के अंदर सबसे ज़्यादा जो इमिग्रेशन हुई है या माइग्रेशन हुई है वो हिंदुस्तान की हुई है। आप गूगल करके देख लें, कहीं भी देख लें। उसके बाद मेक्सिको है और दीगर रशिया के लोगों ने बड़ी माइग्रेशन की है। तो लिहाजा इसके 2 एस्पेक्ट्स हैं। अगर तो मास माइग्रेशन हो रही है, उन लोगों की जो जॉबलेस हैं और जाके उनको जॉब मिलता है, तो लामवाला
یہ جو زر مبادلہ کی مد میں پاکستان کو یا دیگر ممالک جو بھی ہیں ان کو اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ لیکن جو افسوسناک یا تشویشناک امر ہے یا پہلو وہ یہ ہے کہ پاکستان کا برین، یعنی کہ جو اسپیشلسٹ لوگ ہیں، جو اسکلڈ لوگ ہیں، جو انجینئرز، ڈاکٹر، پروفیسر، وہ تو نہیں اس تعداد میں جا رہے۔ تو میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ اپنی یونیورسٹی اور کالجز میں دیکھیں تو تعداد آپ کو پوری ملے گی، اچھے اچھے ڈاکٹرز ملیں گے، اچھے اچھے پروفیسر ملیں گے، اور سائنٹسٹ بھی یہاں پہ اللہ کے فضل و کرم سے موجود ہیں۔ تو اسی وجہ سے ہمارے ادارے جو فعال ہیں اور کام کر رہے ہیں۔ باہر کے ملک میں جب میں نے دیکھا ڈاکٹرز اور انجینئر وغیرہ کا میں کمپیریزن کیا تو مجھے سب سے زیادہ جو ڈاکٹرز ملے وہ ہندوستان کے تھے۔ جو ٹاپ ناچز پہ پوزیشنز پہ تھے وہ بھی ہندوستان سے تھے، اور لوور لیول کے اوپر بنگلہ دیش اور دیگر ممالک کے تھے، پاکستان کے بھی تھے، پاکستان کے بہت اچھے اچھے لوگ بھی تھے، لیکن وہ صدیوں سے وہاں پہ سیٹلڈ ہیں، وہ بڑے سالوں سے پہلے کے، وہ یہ نہیں کہ ان حالات میں سے بھاگ کر وہ گئے ہیں۔ ہاں، آج کل یہ جو لوگ ڈنکی لگا کے جاتے ہیں، دیگر جاتے ہیں، تو یہ لوگ کام کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کو پاکستان میں بھی مسائل ہیں، اپرچونٹیز کے، جاب اپرچونٹیز کے، ان کے ایجوکیشن کے، تو لہٰذا ان کے لیے تو بہتر ہوتا ہے کہ وہ باہر کے ملکوں میں جا کے سیٹل ہو جائیں اور اپنی فیملی کے لیے، اپنے ملک کے لیے ریونیو جنریٹ کر کے کما کے پاکستان کو اور اپنی فیملی کو دیں تو فائدہ ہوگا۔ تو جہاں تک برین ڈرین ہے، آپ کمپیریزن کر لیں، پاکستان سے اتنا زیادہ نہیں گیا، جو چونکہ میں نے اپنے ایکسپیرینس کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں، میں نے ڈینمارک میں دیکھا، فرانس میں دیکھا، لنڈن میں دیکھا، انگلینڈ میں، آسٹریلیا میں، تو مجھے تو ایسا نہیں لگا کہ پاکستانی زیادہ وہاں پہ جا رہے ہیں۔ میں نے جب بھی دوسرا تیسرے آدمی سے بات کی، وہ انڈین تھا یا بنگالی تھا، پاکستانی کے مقابلے میں وہ زیادہ مائیگریٹ کر کے گزشتہ 1-2 سال سے میں نے دیکھا وہاں سے مائیگریشن ہوئی ہے۔ میں نے دبئی میں دیکھا، آپ دیکھیں ہر دوسرا آدمی آپ کو بنگالی ملے گا یا انڈین ملے گا، اور اسی طریقے سعودی عرب میں بھی آپ کو بنگالی اور انڈونیشین اور سارے ان کی تعداد زیادہ ملے گی۔ تو اگر برین ڈرین ہو چکا ہوتا تو یقینی طور پہ ہمارے جتنے ادارے یہ اسٹینڈ اسٹل ہوتے، اور دے شوڈ ہیو سیزڈ ٹو ایگزسٹ۔ ایسا بھی نہیں ہے، اور اس لیے یہ جو منفی پراپیگنڈا کیا جاتا ہے یہ زیادہ تر دشمن ملک کی طرف سے ہوتا ہے، جس کو ہمارے انوسنٹ لوگ بعض اوقات فاسٹ فارورڈ کے چکر میں آگے پھیلا دیتے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے، اور جس سے زیادہ جو ہے نا وہ مایوسی پھیلتی ہے، ڈسپوٹینسی جو ہے نا وہ پھیلتی ہے، اور ہم یہی سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارا ملک جو ہے نا ٹوٹنے والا ہے۔ بے شک ہمارے ملک میں بہت ساری امپرومنٹ کی ضرورت ہے۔ ہمیں سوشل سیکٹر میں، ہمیں پالیٹکس کے اندر، ہمیں سیکورٹی کے اندر، ہمیں ترقیاتی معاملات میں بہت زیادہ امپرومنٹ کی ضرورت ہے اور کام کرنے کی ضرورت ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے کردار کو، اپنے رویوں کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ جب ہم خود ایک اچھا شہری بن جائیں گے، آپ انصاف پسند بن جائیں گے، ہم لا ابائڈنگ سٹیزن بن جائیں گے، یقین جانیں ریاست کی اس میں مدد ہوگی، تو اوورآل صورتحال جو ہے نا وہ بہتری کی طرف چل پڑے گی، اور ریاست کو بھی شہریوں کا خیال کرنا چاہیے، ان کے حقوق ان کو دینے چاہیے، ان کو انصاف ملنا چاہیے، اور یقین جانیں یہ جو مائیگریشن والا کانسیپٹ ہے یہ ٹوٹلی ڈیفیٹ ہو جائے گا، خود ہی ختم ہو جائے گا، اور یہ برین ڈرین جتنی بھی ہے اگر ہو رہی ہے تو وہ نہیں ہوگی، لیکن جو مبالغہ بیسی سے ایگزیجریٹڈ جو ہے نا وہ جو فگرز بتائے جاتے ہیں وہ زیادہ کچھ حیران کن بھی ہوتے ہیں اور پریشان کن بھی، اور اس لیے ان سے پریشان ہونے سے پہلے ان کی تحقیق کریں تاکہ آپ کو سچ جو ہے نا وہ مل سکے، اور سچ کی بنیاد کے اوپر جو بھی آپ انالیسس کریں گے، بات چیت کریں گے، وہ حوصلہ افزا ہوگی۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ وی لاگ اچھا لگے اور تو اس کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ میاں آپ کا عامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔